अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियां और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 16 से 22 फरवरी 2015 का अहवाल बताने के लिए पहले हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं और इस हिस्से की इब्तिदा कर रहे हैं बुर्ज हमल से एरीज। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा, आपका हाकिम तरह मरीख यकम तक 20 फरवरी जायजा के 12वें घर में रहते हुए आपके जारी अखराजात में इजाफा करने के अलावा हासदीन की जानिब से मुख्तलिफ किस्म की साजिशें जो आपके खिलाफ की जा रही हैं उनको आपकी खास तवज्जो का जो है वो हामिल बना सकेगा। जबकि 21 से 28 फरवरी मरीख जो है वो आपके ताले में रहते हुए हालात में काफ़ी हद तक सुधार और रुके हुए मामलात का नए सिरे से आगाज करने में आपका मददगार साबित होगा, जबकि आपकी सोच खासी पॉजिटिव रहेगी। यह सबसे बड़ी जो बेहतरीन चीज़ है वो है आपकी पॉजिटिव थिंकिंग, बहुत मुस्बत सोच होगी। 19 और 20 फरवरी को जायजा के तीसरे और छठे घर का हाकिम सितारा अतारत जायजा के 10वें घर के हाकिम जोहल से तस्दीस बनाएगा, जिसकी वजह से अहम कारोबारी सफर मुमकिन होने के अलावा वालद और असातिज़ा किराम के साथ आपके मौजूदा ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम और बेहतर हो सकेंगे। जबकि अपने तजर्बात का जो तबादला है यानी एक दूसरे से कथारसिस करेंगे, कुछ शेयर करेंगे अपनी बातें, कुछ उनसे आप हासिल करने की कोशिश करेंगे, वो आपके लिए उसमें से काफ़ी फ़ायदे की बातें निकल सकेंगी जो कि इन फ्यूचर आपके काम आएंगे। और आप इसके अलावा आपके जो बहन भाई हैं उनके साथ आपका जो तामन है या उनका तामन आपके साथ है वो खासा संजीदा मामला होगा, संजीदगी के साथ होगी, इंतहाई खलूस के साथ हो सकेगा। 22 फरवरी को जोरा मरीख क्रान के 22 आप अपनी घरेलू जो तजीनों आरइश है उसकी तरफ आपकी तवज्जो बढ़ सकेगी, जबकि खासी जो सेहतमंद हेल्दी किस्म की जो है आपकी तफरी के मामला सैर तफरी के और सैर सपाटे के तो इस तरह के कुछ मामला आप तय कर पाएंगे जो जिनसे आप खासा लुत्फानंदोज भी हो सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा, 16 फरवरी को अजीज़ो कारब से ताल्लुकात में बेहतरी पैदा हो सकेगी, 17 फरवरी को घरेलू मामलात में आपकी मसरूफियत बढ़ सकेंगी, 18 फरवरी को मुश्तरक तौर पर काम करना आपके लिए बेहतर होगा यानी जॉइंट वेंचर अच्छा रहेगा, सोलो फ्लाइट शायद उस हद तक आपके लिए बेहतर साबित ना हो सके। 19 फरवरी को जायदाद के मामला आपकी दिलचस्पी का बाइस बन सकेंगे, जबकि 20 फरवरी को किसी वक्त भी रोमांस का आगाज हो सकेगा। 21 फरवरी को बच्चों की सेहत के मामला तवज्जो तलब रहेंगे, 22 फरवरी को आपकी सेहत मुतासर होने का अंदेशा है, अपनी सरगर्मियों को कंट्रोल कीजिएगा, अपनी खाने पीने का खास तौर पर ख्याल रखिएगा और इसके अलावा जो अगर दीगर लवाजमात है कुछ और भी मामला आपकी ज़िंदगी के साथ है तो उनमें भी मुहतात रहिएगा। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए साथ साथ के जो हामिल दिन 22 और 21 फरवरी जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन जो है वो 16 फरवरी का रह सकता है। बुर्ज सौर टॉरस मौजूदा हफ्ते का अमूमी जाएगा, आपका हाकिम सारा जोहरा यकमता 20 फरवरी जायजा के 11वें घर में रहते हुए आपके ख्वाहिशात की तकमील को मुमकिन बनाने के अलावा आपको मुखलिफ हल्का अहबाब का तामन भी दिला सकेगा, जबकि आपके जो मामलात उनमें दूसरे आपके दोस्त अहबाब की तवज्जो भी खासी जो है वो आपकी तरफ मबजूल हो सकेगी। 22 फरवरी को जोरा मरीख करान की वजह से आप में रोमांस और क्रिएटिविटी कुछ तखलीक के जो मुतलका मामलात हैं उनमें आपकी तवज्जो बढ़ेगी, बल्कि आपकी खूबियाँ खुलेंगी और अपने आप को एक्सप्लोर करने में खासे कामयाब रहेंगे। इसके अलावा सेहत के मामलात जो हैं उनको भी बेहतर बना सकेंगे, जबकि अगर आप अपनी तवज्जो को थोड़ा सा या अपनी डायरेक्शन को तब्दील करेंगे, दूसरों के साथ कुछ इंटरेक्शन करेंगे तो यकीनन दूसरे अफराद की जो तवज्जो है वो आपकी तरफ मबजूल होगी, जिस कदर आप उनकी तरफ बढ़ेंगे उससे ज़्यादा आपको जो अहमियत हासिल हो सकेगी। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा, 16 फरवरी को आप जो भी मामलात आपके सराउंडिंग में चल रहे हैं यकीनन वो उस हद तक कामयाब नहीं हो सकेंगे जिस हद तक आप प्लान करके उनको आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे होंगे। 17 फरवरी को इल्मी अदबी और रोमानवी मामलात जो हैं वे यकीनन तकवीत पाएंगे, बेहतर हो सकेंगे, उनमें खासा इस्तेहकाम आ सकेगा। 16 फरवरी को आपके मामलात में जो इंटरेक्शन था या इंटरफेरेंस थी लोगों की यकीनन वो दूर हो सकेगी, उसमें आप जो है वो कामयाब रहेंगे और अपने आप को पीसफुल फील करेंगे। 19 फरवरी को जो अफराद जो हैं कामयाबी हासिल करना चाहते हैं या अपने असातिज़ा का एहतराम करेंगे यकीनन वो कामयाब ठहरेंगे, इसको कहते हैं बहादुर बानसीब। 20 फरवरी को आपको कुछ ऐसे उलूम जिनकी तरफ आपका खासा जो है वो तवज्जो या आपका मामला इस तरह का था कि उनके साथ बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन था, बड़ी आप उसके क्रेजी हुए हुए थे,
اور اس کے لیے بہت دیر سے کوششیں کر رہے تھے کہ دن میں اس طرح کے علم کے بے محافظہ نے آپ تک پہنچ پائیں گے، سنبھالنا آپ کا کام ہے۔ 21 فروری کو کام کاج کی زیادتی کے سبب آپ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، احتیاط لازم ہے، اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا۔ 22 فروری کو آپ کی ذاتی حیثیت اور شخصیت میں اضافہ ہو سکے گا۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سات اثرات کا جو حامی دن ہے وہ 16 فروری، جبکہ منفی اثرات کے حامی دن یا احتیاط طلب دن جو ہیں وہ 17 اور 18 فروری کے ثابت ہو سکتے ہیں۔ برج جوزا جیمنائی، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم تارہ تارہ تمام مزاج کے نویں گھر میں رہتے ہوئے 19 اور 20 فروری کو زحل کے ساتھ تشدد بنائے گا، جس کی وجہ سے آپ کی سوچ میں پختگی جنم لینے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے موجودہ معاملات کو سنجیدگی کے ساتھ حل کرنے کے لیے جو ہے درپیش رکاوٹیں ان کو دور کریں گے، مسائل کا جو ہے وہ بڑے حوصلہ مندی سے ان کو فیس کرنے کے لیے بھی قدم بڑھائیں گے، آپ میں تھوڑا سا جوش بھی پیدا ہو سکتا ہے، اور اگر آپ کنٹرول رکھیں گے اپنے آپ پہ اور انہی جذبات کو آگے لے کے بڑھیں لیکن ود ان لمٹ رہیں گے تو یقیناً آپ بہت زیادہ ان مسائل کا پازیٹو اور کوئی دیر پا حل جو ہے وہ تلاش کرنے میں کامیاب ٹھہریں گے۔ 22 فروری کو زور مری کران کی وجہ سے آپ کے خواہشات جو ہیں وہ پوری ہو سکیں گی، جبکہ مخلص جو آپ کا حلقہ احباب ہے اس کا ساتھ بھی آپ کو حاصل رہے گا اور آپ کے سماجی امور بھی خاصے ویلیوبل ہوں گے، خاصے اہمیت کے حامل رہیں گے، اس لیے ان کی طرف بھی آپ کو توجہ دیجیے گا اور اپنے آپ کو بہت زیادہ ریلیکس رکھتے ہوئے ان معاملات میں آگے بڑھنے کی کوشش کیجیے گا، یقیناً آپ کامیاب ٹھہریں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 16 فروری کو موسمی اثرات جو ہیں ان کے سبب اگر آپ نے تھوڑی سی بھی لاپرواہی کر دی تو آپ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے۔ 17 فروری کو آپ کو اپنی ذات کا خاص خیال رکھنا ہے، چاہے کوئی نزلہ زکامی کیوں نہ ہو، ذرا سی کھانسی ہو، کوئی 19-20 بھی محسوس کریں تو فوری طور پر ڈاکٹر سے رابطہ کیجیے گا۔ 18 فروری کو اپنی جلد باز اور غسیلی طبیعت پر قابو پائیے گا، یعنی جوش میں نہیں آنا، آپ کو کنٹرول کرنا ہے سارا کچھ۔ 19 فروری کو کسی اہم مسئلہ پر آپ کا اپنے شریک حیات سے یا شریک کار سے یعنی لائف پارٹنر یا بزنس پارٹنر کے ساتھ تھوڑا سا کوئی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ذہن میں رکھیے گا کہ یہ اختلاف جو ہے یہ آپ کی بہتری کے لیے خاصا فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔ 20 فروری کو آپ کو اپنے حاضرین پر جو بھی آپ کی خفیہ دشمنی کر رہے تھے یا کچھ لوگ آپ کے سامنے ذرا اکڑ کے کھڑے ہوئے تو آپ ان کو ڈومینیٹ کر سکیں گے، ان پر قبضہ اپنا جو ہے وہ خاصا جو ان کو غالب ہو سکیں گے، ان پر ان کو پریشان نہیں کیجیے گا، بس ٹھیک ہے آپ کا کام ہو جائے، ڈومینیٹ ہو جائیں یا کوئی معذرت کر لیتے ہیں، اوکے چھوڑ دیجیے گا، اپنے کام سے کام رکھیے گا، اپنے آپ کو آگے لے جانے کی کوشش کیجیے گا، پچھلا حصہ اس کو وائنڈ اپ کر دیجیے گا۔ 21 فروری کو کچھ قانونی امور جو ہیں وہ آپ کی نظر ثانی کے طالب ہوں گے، اپنے معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے آپ کو اپنے لیگل جو بھی ایشوز ہیں خاص طور پر ان پہ فوکس کرنا ہوگا۔ 22 فروری کو اپنی آمدنی میں اضافہ کے لیے جو آپ کی کوششیں جاری تھیں یا کوششیں کریں گے ان میں آپ کو کامیابی مل پائے گی اور اس میں آپ کی منزل سے ہمکنارہ ہو سکیں گے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سات اثرات کے جو حامی دن وہ 17 اور 18 فروری، جبکہ منفی اثرات کے حامی دن 19 اور 20 فروری کے ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔